बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम न्यूज़ वॉच स्पेशल लाइव ट्रांसमिशन में आपको एबटाबाद से खुश आमदेद कहते हैं। नाज़रीन, हम यहाँ पर मौजूद हैं। आज गुज़श्ता 14 रोज़ से एबटाबाद और हज़ारा के जो मुख्तलिफ इलाके हैं वो मुकम्मल तौर पर जैम हो चुके हैं। कारोबारी ज़िंदगी मुअत्तल है, यहाँ पर तिजारती सरगर्मियाँ भी ठप हो चुकी हैं और इसकी बुनियादी वजह यह है कि सूबा सरहद का जो नया नाम खैबर पख्तूनख्वा रखा गया है और कौमी असम्बली से इसे मंजूर कराया गया है और इस वक्त वो सेनेट में मौजूद है। उसके खिलाफ भरपूर एहतजाज हज़ारा के इन इलाकों से आ रहा है। एबटाबाद में आज 14वें रोज़ भी मुख्तलिफ इलाकों में मुजाहरों का सिलसिला जारी रहा। आज निस्बतन दिन बेहतर रहा, लेकिन बहरहाल वक्फे के साथ जो एबटाबाद के मुख्तलिफ इलाके हैं, मानसेरा के मुख्तलिफ इलाके हैं, हरीपुर के मुख्तलिफ इलाके हैं, वहाँ पर मुजाहिरीन निकल आते हैं, ट्रैफिक जैम हो जाती है और उसके बाद वो खैबर पख्तूनख्वा जो नाम है, सूबा सरहद का नया नाम, नामंजूर के नारे सामने आते हैं और इस दौरान जाहिर है कि तमाम का तमाम कारोबार ज़िंदगी मुअत्तल हो जाता है। जाहिर है इसकी वजह से एबटाबाद, हरीपुर और मानसेरा के लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना भी है, क्योंकि जाहिर है कि जो अशियाए ज़रूरियाँ हैं वो भी घरों तक नहीं पहुँच पा रही, मार्केट तक नहीं पहुँच पा रही। इसके साथ साथ जो बुनियादी तिब्बी सहूलियात हैं वो भी नहीं मिल पा रही। आज बहरहाल निस्बतन दिन ठीक रहा, लेकिन अब से चंद लम्हे पहले जब हम यहाँ पर इस प्रोग्राम की शुरुआत कर रहे हैं तो हमें ये इतलात मौसूल हो रही हैं कि नीचे जो फवारा चौक है उस पर एक बार फिर मुजाहरों का सिलसिला जारी है। इसके साथ साथ जो मंडियां की तरफ का इलाका है वहां पर भी मुजाहरों का सिलसिला जारी है। आज मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ ने भी सिरी कोट में पीर साबिर शाह के घर एक मीडिया कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने ये इल्जाम आयद किया है कि खुसूसी तौर पर मुस्लिम लीग काफ जो है वो लाशों की सियासत कर रही है और वो सूरत हाल को ज्यादा खराब कर रही है। उनका यह कहना था कि अरबाब इख्तिदार को चाहिए कि वो मुस्लिम लीग काफ का एहतसाब करे। कई और उन्होंने इल्जामात लगाए। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर मुस्लिम लीग काफ के सीनियर रहनुमा जनाब चौधरी परवेज इलाही ने। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। आज मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ सिरी कोट आए और उन्होंने आपकी जमात पर इल्जाम आयद किया कि तमाम की तमाम जो हालात की जिम्मेदारी है हज़ारा के अंदर वो आपकी जमात पर है। आपका रद्द अमल क्या है? देखिए जी, ये सिर्फ उनके कहने से तो ये बात साबित नहीं हो सकती, इसलिए कि डील तो उनकी जमात ने की, यू टर्न तो उनकी जमात ने लिया और डील की उन्होंने अपना जो उनका जाती लालच है तीसरी दफा वजीर आजम बनने वाला। हमने तो कोई डील नहीं की, हमारे साथ तो उन्होंने राब्ता नहीं किया। हमने तो जो एक असूली मौक़िफ़ था मुस्लिम लीग की होते हुए 47 का जो रेफरेंडम था, हम तो उसी को लेके चल रहे हैं और सारा हज़ारा उसी को लेके चल रहा है। यू टर्न तो इन्होंने की, हमने तो नेशनल असम्बली में मुखालफत की पख्तूनख्वा की और उसके खिलाफ वोट दिया। इनकी जमात ने उनके हक में वोट दिया। तो अब ये किस मुंह से वो हज़ारे के अवाम की नुमाइंदगी की बात कर रहे हैं? इसीलिए तो ये लोग वहां से भागे हुए हैं, ये जा नहीं सकते उधर, उनको मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे। ये दरअसल इन्होंने उनके साथ और मुस्लिम लीगियों के साथ गद्दारी की है। और असल जो असल जो गड़बड़ हुई है, एक तो इनकी इस जाती लालच की वजह से जो यू टर्न लिया और दूसरा एएनपी की मिस हैंडलिंग। देखें, अवाम एक तरफ आप जमहूरियत की बात करते हैं तो फिर उनका कॉन्स्टिट्यूशनल और जमहूरी हक नहीं था जो अवाम सड़कों पे आए थे उनकी बात सुनने की बजाय, उनकी आवाज सुनने की बजाय उनको सीधी गोलियां चलाई गई उन पर। और जितने जख्मी हुए 100 से ज्यादा लोग, आप उनका पता करें हॉस्पिटल से, सब गोलियों से जख्मी हुए हैं और जो लोग बेचारे 8 मरे हैं वो गोलियों से मरे हैं। जो एक तालिब इल्म, आप ही के मीडिया वाले लोग दिखा रहे थे, एक तालिब इल्म इम्तिहान दे के आया है, वो उसको घसीटा जा रहा है। तो ये क्या कौन सी जमहूरियत की बात की जा रही है? और उनकी मिस हैंडलिंग एएनपी और इनका यू टर्न और जाती लालच, और फिर इन दोनों जमातों के दरमियान ही ये सारा कुछ चलता रहा है। इन्होंने तो किसी को शामिल ही नहीं किया उसमें। ठीक है। अच्छा चौधरी साहब, बिल्कुल सही आपने फरमाया कि बिल्कुल जमहूरी और महज़ब माशरों में तो इस किस्म की इजाज़त नहीं होनी चाहिए कि देखें मुजाहरे हुए और उसमें 8 से 10 अफराद शहीद हो गए और जो अभी इतलात मिल रही हैं सैकड़ों अफराद उसमें ज़ख्मी हुए हैं। आप फरमाइएगा कि ये गलती हुई कहाँ पे है? कहाँ पे ये गलती हुई है सियासी क़यादत से कि आज हम हज़ारा के अंदर ये हालात देख रहे हैं?
یہ سراسر یہ بالکل یہ جو نواز شریف کی جماعت ہے اور جو ان کا موقف ہے، اور جس طرح انہوں نے ووٹ لینے کے بعد وہاں کے عوام کے ساتھ دھوکہ دیا ہے، تو وہاں مشتل ہوئے ہیں ان کے اس دھوکہ دہی سے، کیونکہ اب یہ مسلم لیگی کہلانے کے قابل نہیں رہے ہیں، اس لیے تو وہاں یہ منہ نہیں کر سکتے، اس لیے تو ان کے جو لوگ ہیں وہاں سے یہ بھاگے ہوئے ہیں، کیونکہ ان کو فیس نہیں کر سکتے۔ کس طرح فیس کرے کہ جو ایک مسلم لیگی ہوتے ہوئے ان کی آئینی اور قانونی اور اخلاقی اور تاریخی ذمہ داری تھی اس کا، اگر وارث بنتے مسلم لیگ کا، تو پھر جو وہ ریفرنڈم تھا 47 والا جس میں صوبہ سرحد جس کو کہا گیا، 73 کے کانسٹیٹیوشن میں اگر کوئی ایسی بات ہوتی تو ولی خان صاحب اس وقت 73 کے کانسٹیٹیوشن میں کوئی اختلافی نوٹ وہاں ان کا آتا، جو کانسٹیٹیوشنل کمیٹی بنی تھی 24 لوگوں کی 1973 کے کانسٹیٹیوشن بنانے کے لیے، اس میں چودھری ظہور اللہ شہید تھے، ولی خان صاحب تھے، اس وقت تو یہ کوئی ایسا ایشو نہیں آیا۔ اب جب یہ ایشو آیا تو ظاہر ہے مسلم لیگی ہوتے ہوئے ہماری جماعت نے اس کی مخالفت کی، لیکن نواز شریف صاحب نے جو یو ٹرن لیا، انہوں نے تیسری ٹینیور جو تھی وزیر اعظم بننے والی، اس کے لالچ میں یہ سارا کچھ کیا ہے، تو لوگ سمجھتے ہیں ان کی اس حرکت کو، اس یو ٹرن کو، اس لیے وہاں یہ احتجاج ہو رہا ہے، اسی لیے وہاں یہ خرابی ہوئی ہے، اور دوسری مس ہینڈلنگ تھی اے این پی کی۔ اچھا چوہدری صاحب، اب یہ فرمائیے کہ ظاہر ہے کہ یہ حالات تو ایسے نہیں رہیں گے، ظاہر ہے ایک مستحکم ملک کے لیے، ایک مستحکم صوبے کے لیے حالات تو ایسے نہیں رہنے چاہیے، آپ فرمائیے گا کہ اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل یہ ہے جی کہ ساری جماعتیں بیٹھیں اور اس میں اس کی جو ان کی جو خواہشات ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے اور ایسے فیصلے کریں جو وہاں کے عوام کے لیے قابل قبول ہوں۔ اچھا چوہدری صاحب، اب یہ بتائیے کہ چونکہ آپ کی جماعت ظاہر ہے کہ ایک اہم سیاسی جماعت ہے، چوہدری صاحب، چوہدری شجاعت صاحب یہاں تشریف بھی لائے تھے، انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی تھی اسی حوالے سے، اب آپ بتائیے کہ آپ بحیثیت جماعت، آپ کا چونکہ انٹریکشن رہا ہے یہاں پر ہزارہ میں، آپ آتے جاتے رہتے ہیں، آپ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ سیاسی جماعتوں کو، سیاسی قائدین کو یہاں پر آنا چاہیے، یہاں پر ان سے بات کرنی چاہیے، ملنا چاہیے اور ان کو اعتماد میں لینا چاہیے۔ بالکل جی، آج ہماری سینٹرل ورکنگ کمیٹی کی میٹنگ تھی، سارے ہزارے کے لوگ ادھر آئے ہوئے تھے، تو ہم نے آج 2-3 باتیں وہاں کی ہیں۔ ایک تو یہ کہ یہ پرتشدد جو تحریک اختیار ہو چکی ہے، یہ اے این پی کی اپنی غلطیوں کی وجہ سے اور گولیاں چلانوں کی وجہ سے یہ ڈائیورٹ ہوئی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ توڑ پھوڑ کی سیاست یہ مسلم لیگیوں کا کام نہیں ہے، اس میں بڑا حوصلے اور تحمل سے اس کو لے کے اس تحریک کو آگے چلنے کی ضرورت ہے، اور کوئی بھی پراپرٹی کسی کی بھی ہو تو اس کا نقصان نہیں ہونا چاہیے۔ تیسری بات، جو وہاں شہید ہوئے ہیں، ہماری جماعت نے فیصلہ کیا ہے کہ ان کی فیملیز کے لیے مالی امداد انشاءاللہ ہماری پارٹی کی طرف سے دی جائے گی۔ اور چوتھی بات جو یہ ہے، ہماری جماعت کا یہ فیصلہ ہے کہ ہم نے وہاں کے عوام کے جو جذبات ہیں جس میں وہ صوبے کا مطالبہ کر رہے ہیں، ہم ان کے ساتھ ہیں، اور جو جہاں تک نام کا تعلق ہے وہ تو وہی جو ہمارا پہلے سے موقف ہے کہ اس کا نام جو ہے یہ صوبہ سرحد ہی ہونا چاہیے، تو ساری تو یہاں سے یہ جو بنیاد بنی ہے وہ اس نام کی تبدیلی کی وجہ سے بنی ہے۔ اچھا چوہدری صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت ہم ایک ایسی سٹیٹ میں ہیں کہ ہمیں مزید صوبوں کی ضرورت ہے، مزید یونٹس کی ضرورت ہے، اور ہم یہ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جی، ساری پارٹیز اگر آپس میں بیٹھیں گی اور اگر یہ اپنے مقاصد کے لیے اور 18ویں ترمیم کے لیے ساری جماعتیں بیٹھ سکتی ہیں، تو وہاں جو ایک اتنی جانیں ضائع ہو رہی ہیں اور وہاں جو حالات پیدا ہو چکے ہیں ان کی اپنی نالائکیوں کی وجہ سے، تو ان کو ٹھیک کرنے کے لیے کیوں نہیں یہ باقی جماعتوں کے ساتھ بیٹھ کے تو کوئی لاء عمل متفقہ طور پہ کیا جائے جو ایسا حل ہو جو ان کو قابل قبول ہو۔ اچھا چوہدری صاحب، یہ بھی فرمائیے کہ آپ بحیثیت قائد مسلم لیگ ق ہزارہ کے عوام سے اپیل کریں گے کہ وہ پرامن رہیں، کیونکہ ظاہر ہے جتنے روڈ بند رہیں گے، مظاہرے ہوتے رہیں گے، مشکلات تو بڑھتی چلی جائیں گی۔ جی ہاں، یہ تو ضرور ہم کہیں گے کہ جی یہ پرامن ہونا چاہیے، اور مسلم لیگیوں کو کا یہ شیوا نہیں ہے کہ توڑ پھوڑ ہو، لیکن اس کی شدت کی ذمہ داری جو ہے ان پر نہیں ڈالی جا سکتی، وہ ساری کی ساری مس ہینڈلنگ آف اے این پی کی پروونشل جو گورنمنٹ ہے ان کی مس ہینڈلنگ کی وجہ سے ہوا ہے، اور جو گولیاں چلا کے انہوں نے کی ہے۔
बहुत बहुत शुक्रिया चौधरी परवेज इलाही साहब आपका। मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा चौधरी परवेज इलाही हमसे गुफ्तगू कर रहे थे और उनका कहना था कि एनपी की हुकूमत से मिस हैंडलिंग हुई है और इसकी तमाम तर जिम्मेदारी हम हज़ारा के अवाम पे नहीं आयद करते। उन्होंने मिस हैंडल किया है सूरत हाल को, तभी ये हालात पैदा हुए हैं। प्रोग्राम में वक्त हुआ चाहता है ब्रेक का, और ब्रेक के बाद हमारे इस प्रोग्राम का सिलसिला जारी रहेगा।